वालेकुम, मैं हूं फैसल तार F8 कचहरी इस्लामाबाद में मौजूद हूं। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है किस तरह आज अदालत लेटी है और ज़मान पार्क किस तरह से मैदान जंग बना हुआ है, किस तरह से पंजाब भर से पुलिस ज़मान पार्क पहुंच रही है। फवाद चौधरी के साथ क्या होगा और एक सफ़ेद नकाब वाला अदालत के अंदर आज पेश किया गया है, वो कौन था, किस तरह पुलिस ने धोखा दिया है। लेकिन इस वीडियो के अंदर वो सारी तफसीलात आपके सामने आगे चल के रखी जाएंगी, तमाम विजुअल्स भी आपको दिखाए जाएंगे। लेकिन सबसे पहले बड़ी देर के बाद फवाद चौधरी साहब को यहाँ F8 कचहरी इस्लामाबाद में पेश किया गया, यानी धक्के दिलवाए गए, मुख्तलिफ अदालतों के चक्कर लगाए गए और पिछले 3 घंटे से यहाँ पे इंतज़ार कराया गया और बिल आखिर फवाद चौधरी को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया। लेकिन फवाद चौधरी ने आज जो हक अदा किया है अदालत के अंदर पेश होकर, पिछले 8-9 महीनों में बेशुमार PTI के रहनुमा सहाफ़ी अदालतों के अंदर पेश हुए हैं, लेकिन फवाद चौधरी ने आज वाकई ही दिल जीत लिए हैं। उन्होंने कहा मैं डटा हुआ हूँ, मुझे किसी से कोई डर नहीं है, मैंने कहा है मुंशी तो मैं अपनी बात पर कायम हूँ। उन्होंने कहा कि ये मुंशी हैं, मैं क्यों इससे पीछे हटूँ बयान से, ये मुंशी हैं। मैंने इनको समझाने की कोशिश की है कि मेरा कोई मकसद ये नहीं था कि इनके कोई बगावत या तज़हीक की जाए, लेकिन ये मुंशी हैं, इनका ये किरदार है। और फवाद चौधरी के वकील और उनके अपने भाई फैसल चौधरी ने मुखालफत किया क्योंकि पुलिस ने 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी कि जी 8 रोज़ के लिए हमने इनकी इन्वेस्टिगेशन करनी है, तो आप हमें रिमांड दे। तो फैसल चौधरी साहब जो उनके भाई हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की है और उन्होंने कहा कि हमें जुडिशल मजिस्ट्रेट से इंसाफ की तवक्को है। तो फवाद चौधरी बड़े कॉन्फिडेंट थे अदालत के अंदर भी, और वो उन्होंने कहा कि ये क्या आपने मजाक बनाया हुआ है कि आप कहते हैं कि फ़लाँ ने गिरफ़्तार किया, तफ्तीशी ने गिरफ़्तार किया। अगर तो तफ्तीशी ने यानी पुलिस ने गिरफ़्तार किया, ज़रा बताएं मेरा जो घर है उसके गेट का रंग क्या है। उन्होंने कहा कि फिर जो उनके वकील ने कहा, उन्होंने कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस लाहौर में हुई है और मुकदमा जो है वो इस्लामाबाद में दर्ज किया गया है। तो उन्होंने कहा ये भी कोई समझ नहीं आ रही कि आप क्या कर रहे हैं, और अगर मुझे तफ्तीशी ने गिरफ़्तार किया है तो इससे पूछें कि मेरे घर के गेट का रंग क्या है। तो ये फवाद चौधरी साहब का आज कहना था। उन्होंने कहा इनका शुक्रिया कि इन्होंने अबुल कलाम आज़ाद, नेल्सन मंडेला और भगत सिंह की साफ में मुझे शामिल कर दिया है। गिरफ्तारी के बावजूद कह रहा हूँ कि इलेक्शन कमिश्नर की हैसियत एक मुंशी की है। मैं कल की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में समझाने की कोशिश कर रहा था कि इलेक्शन कमीशन को रवैया तब्दील करने की ज़रूरत है। मेरा बयान गलत तरीके से रिपोर्ट हुआ। फवाद चौधरी की इस्लामाबाद कचहरी में। अच्छा जी, अभी तक ये मामलात हैं कि फवाद चौधरी अदालत के अंदर डटे हुए हैं और उन्होंने जिस तरह से मजिस्ट्रेट को भी मजबूर कर दिया है, और उनकी ज़ाहिर है एक लीगल टीम भी बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। आगे चल के आपको वीडियो के अंदर बताएंगे और आपको विजुअल्स भी दिखाएंगे कि आज इस अदालत के अंदर क्या तमाशा लगा है और किस तरह से आज लाहौर हाई कोर्ट लेटी है। यानी आज लाहौर हाई कोर्ट ने लेटने के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। किस तरह से आज एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब पूरा दिन बड़के मार रहे थे और किस तरह से अचानक उन्होंने वो फैसला तब्दील किया और सारी गैर कानूनी चीज़ों को लीगल करार दे दिया। इस हवाले से भी बात करेंगे। F8 कचहरी इस्लामाबाद में मौजूद हूँ। फवाद चौधरी के हवाले से हमने बात करनी है कि किस तरह से अदालत लेट चुकी है, किस तरह से पुलिस ने एक बड़ा धोखा दिया है। सफ़ेद नकाब में एक शख्स को यहाँ पे लाया गया था, वो सफ़ेद नकाब वाला कौन था, फवाद चौधरी के साथ क्या होने जा रहा है। पूरे पंजाब से पुलिस लाहौर पहुँचना शुरू हो चुकी है। ज़मान पार्क के बाहर खैमे लग चुके हैं और इस वक्त ज़मान पार्क एक मैदान जंग बन चुका है। तो सबसे पहले जी फवाद चौधरी साहब को गिरफ़्तार किया गया था और उसके बाद उन्हें लाहौर जो कैंट कचहरी थी वहाँ पे पेश किया गया था और हमने वहाँ से भी आपको रिपोर्ट किया था लाहौर से। और अब इस्लामाबाद के अंदर एक हलचल मची हुई है, बल्कि तमाशा लगा हुआ है कि जिस तरह से कभी एक अदालत में घुमाया जाता है, कभी दूसरी अदालत के अंदर घुमाया जाता है, कभी तीसरी अदालत के अंदर लेकर जाया जाता है। यानी एक अजब ही तमाशा लगा हुआ है। लोग जलील हो रहे हैं। यहाँ PTI की जो आला क़यादत है, मुराद सईद, हमाद अजहर और बाकी तकरीबन सारी ही सीनियर क़यादत यहाँ पे मौजूद है, उनको भी नहीं पता कि क्या हो रहा है, फवाद चौधरी कहाँ पे हैं, क्या उनके साथ सलूक हो रहा है। एक बड़ा तमाशा और धोखा हुआ। आपसे कुछ देर से पहले यहाँ जब मीडिया की बड़ी तादाद मौजूद थी और PTI के ज़ाहिर वर्कर्स भी थे और क़यादत भी थी, उस वक्त जनाब यहाँ पे एक गाड़ी आती है और उस गाड़ी के अंदर एक शख्सियत मौजूद होती है और वहाँ पे नारेबाजी शुरू हो जाती है कि शायद फवाद चौधरी साहब को यहाँ पे लाया गया है। लेकिन
کافی نعرے بازی کے بعد اور میڈیا کے تمام کیمروں کی نظر بھی اس گاڑی پر ہوتی ہے کہ شاید فواد چودھری صاحب اب نکلیں گے، لیکن وہ ایک نامعلوم شخص ہوتا ہے اور اس کے اوپر ایک نقاب چڑھا ہوتا ہے، اور وہ اس کے بعد شاید پی ٹی آئی کی قیادت سمجھتی ہے اور باقی کارکن بھی کہ شاید پیچھے سے فواد چودھری کو لایا جا رہا ہے، لیکن یہاں تقریباً ہم ساری گلیاں گھوم چکے ہیں، پچھلے 2 گھنٹوں سے یہاں پہ قیادت بھی کھڑی ہوئی ہے، لیکن فواد چودھری کو یہاں پہ ابھی تک جب یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے تو پیش نہیں کیا جا سکا۔ اچھا، اب یہ سارا بڑا معاملہ دلچسپ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے آج بڑی دلیری دکھائی اور لگا کہ جیسے لاہور ہائی کورٹ کے اندر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنا جو فیصلہ ہے وہ منوا کے چھوڑیں گے کسی بھی قیمت پر۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو یہاں پہ فواد چودھری کو پیش کرنا ہوگا کسی بھی قیمت پر۔ انہوں نے کہا کہ بے شک آپ اسلام آباد لے گئے تو اسلام آباد سے واپس لائیں، اور پھر یہ ہوا کہ آئی جی اسلام آباد اور آئی جی پنجاب کو یہاں پہ پیش کیا جائے، اور آئی جی پنجاب گئے۔ انہوں نے کہا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے، میں تو وزیر اعظم کی ڈیوٹی پر تھا کہ فواد چودھری کو یہ اسلام آباد لے گئے، مجھے تو کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ لہٰذا عدالت نے کہا کہ کسی بھی صورت ہم جو ہیں وہ اپنا حکم منوائیں گے، فواد چودھری کو پیش کیا جائے۔ لیکن پھر اچانک لاہور ہائی کورٹ لیٹ گئی اور پتہ چلا ان کی بہادری کا، یعنی پھر اسی جج صاحب نے کہا کہ یہ تو درخواست جو ہے وہ قابل سماعت ہی نہیں ہے، آپ نے تو کہا تھا کہ غیر قانونی طور پہ فواد چودھری کو حراست میں لیا گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کون سی غیر قانونی، یہ تو مقدمہ درج تھا اور ایف آئی آر درج تھی، تو تبھی جو ہے وہ حراست میں لیا گیا۔ تو اچانک روٹین ہی چینج ہو گئی اور ٹون ہی جج صاحب کی، جو معزز جج صاحب ہیں، ان کی چینج ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ تو آئین کے مطابق یعنی پیش کیا گیا ہے، یعنی یہ جسٹس طارق سلیم صاحب، انہوں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ درخواست خارج کرتی ہے، اب یہ حراست تو غیر قانونی نہیں ہے، یعنی سماعت سے پہلے 6 بجے سے پہلے یہ جو حراست تھی وہ غیر قانونی تھی، اور جو عدالت کی توہین ہو رہی تھی وہ جائز تھی۔ لیکن جب پریشر آیا اور انہوں نے کہا کہ آپ اتنے زیادہ آپ کو جج بننے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس وقت انہوں نے کہا یہ تو قانونی چیز ہے، یہ تو ہم درخواست جو ہے وہ مسترد کرتے ہیں۔ تو یہ ایک الگ ہی تماشا لگا ہوا ہے، غیر یقینی کی صورتحال ہے۔ پی ٹی آئی کی مزید جو قائدین ہیں ان کی گرفتاری کا بھی خدشہ موجود ہے اس وقت۔ جی خان صاحب نے بھی آپ سے کچھ دیر پہلے، گھنٹہ ڈیڑھ پہلے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا میں آپ کی خاطر کھڑا ہوا ہوں اور میں تو آپ کے لیے لڑ رہا ہوں، لہٰذا پوری قوم کو نکلنا ہوگا اور اپنے حقوق کے لیے لڑنا ہوگا۔ انہوں نے کہا نہ مجھے جیل سے ڈر لگتا ہے، نہ میں گھبراتا ہوں، نہ مجھے کوئی ڈرا سکتا ہے، میں آخری سانس تک، آخری گیند تک طاقتوروں کے خلاف لڑتا رہوں گا، اپنی ہم قانونی اور آئینی جنگ جو ہے وہ لڑتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ کیا ہوا ہے جناب، اب پورے پنجاب سے ایک تو خبر ہے، لاہور زمان پارک کارکنوں نے خیمے لگانا شروع کر دیے۔ کارکن رات گزارنے کے لیے کمبل، رضائیاں، تکیے اور قالینیں بھی لے آئے۔ تو ایک تو یہ ہے، دوسری طرف خبر یہ آ رہی قصور اور باقی فیصل آباد اور باقی علاقوں سے بھی پولیس جو ہے اس وقت لاہور پہنچنا شروع ہو چکی ہے، اور خان صاحب کو بھی گرفتار غالباً کیا جا سکتا ہے، یعنی کوشش کی جا سکتی گرفتار کریں یا نہ کریں، لیکن پورے پنجاب سے اب جو پولیس ہے وہ پہنچنا شروع ہو گئی ہے، اور پنجاب بھر سے پولیس کو ٹاسک بھی دے دیا گیا ہے۔ پولیس اور اسپیشل برانچ کی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں، اور عمران خان صاحب کے بارے میں اطلاعات یہ ہے کہ ان کو نظر بند بھی کیا جا سکتا ہے، اور پولیس اور اسپیشل فورس کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ نے مختلف عہدیداران کو گرفتار کرنا ہے، اور اگلے 48 گھنٹوں کے اندر پورے ملک سے بلکہ پنجاب بھر میں کمشنر اور ڈپٹی کمشنر ان کا تبادلہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے کہ اس وقت زمان پارک بھی میدان جنگ بنا ہوا ہے، اور یہاں یہ جو F8 کچہری ہے اسلام آباد کی، اس کے مناظر تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس طرح سے یہاں پہ بھی ایک بڑی تعداد میں سامنے لوگ جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آگے جو ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہیں، میڈیا ہے، پولیس ہے، لیکن کسی کو نہیں پتا کہ فواد چودھری کے ساتھ کون ہوگا، کیا ہوگا، اور جس طرح سے ایک بڑا دھوکہ دیا گیا کہ وہ سفید کپڑوں کے اندر ایک شخص کو لایا گیا اور لوگوں نے سمجھا کہ یہ فواد چودھری ہیں۔ تو یہ اب تک کے مجموعی معاملات ہیں